बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर मोहम्मद असलम। नाजरीन, आज हम जो डिस्कशन करेंगे वो यरकान या जॉन्डिस जिसको कहते हैं उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। बुनियादी तौर पर जो यरकान है वो बज़ात ख़ुद कोई बीमारी नहीं है। ये मुख्तलिफ़ किस्म की बॉडी में बीमारियां हैं, उनकी एक इलामत के तौर पर ये होता है, लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ इसको एक बीमारी समझा जाता है, हालांकि ये एक इलामत है। और इसकी जिस बीमारी की वजह से ये यरकान हो उसका जब इलाज किया जाता है तो फिर ये ठीक होता है। तो बेसिकली हमारे बॉडी में, हमारे ब्लड में खून के सुरख ज़रात जिनको आरबीसीज कहा जाता है, जब उनकी ज़िंदगी मुकम्मल हो जाती है तो फिर वो ख़त्म हो जाते हैं और उनकी जगह नए पैदा हो जाते हैं। तो जो ख़त्म हो जाते हैं उनको जब डिस्पोज ऑफ करते हैं तो एक केमिकल है जिसको बिलीरुबिन कहते हैं, वो पीले रंग का केमिकल होता है, वो हमारे जिगर में बनता है। उसकी नॉर्मल मिक़दार हर वक्त हमारे जिस्म में मौजूद होती है, लेकिन जब उसकी नॉर्मल मिक़दार किसी वजह से जिगर की कोई बीमारी हो या उनकी टूट फूट ज़्यादा हो, आरबीसीज की मुख्तलिफ़ किस्म की और बीमारियां होती हैं जिसमें वो उसकी मिक़दार ब्लड में ज़्यादा हो जाती है। तो जब उसकी मिक़दार ज़्यादा हो जाती है तो वो ब्लड का जो सुर्ख रंग है उसकी बजाय फिर वो येलो या पीला रंग हो जाता है, जिसको पीलिया या जॉन्डिस या यरकान कहा जाता है। तो उसकी वजह से फिर जल्द भी पीली हो जाती है, आँखों का रंग पीला हो जाता है और ये दिमाग में भी चली जाती है और वहाँ ये फिर बाज़ का नुकसान भी देती है। तो ये एक इलामत है और इसकी कई वजूहात हो सकती है, कई बीमारियों में ये बढ़ जाता है जो बिलीरुबिन है। तो आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे कि कौन कौन सी बीमारियां हैं जिसमें ये बिलीरुबिन बढ़ जाता है और ये यरकान हो जाता है और उन बीमारियों का इलाज कैसे किया जाता है। एक बात, इसको हेपेटाइटिस के साथ मिक्स किया जाता है, हालांकि हेपेटाइटिस एक और चीज़ है, उसके बारे में हम किसी और वीडियो में इंशाल्लाह डिटेल से बताएंगे। हेपेटाइटिस बेसिकली जिगर की सोजिश होती है और यरकान जो है ये एक केमिकल जो येलो रंग का होता है बिलीरुबिन, उसकी मिक़दार जो है वो जब ब्लड में ज़्यादा हो जाती है तो फिर उसको यरकान कहा जाता है। तो नाज़रीन, चले मैं आपको इसकी डिटेल बताता हूँ। यरकान आम तौर पर जल्द, आँखों और पेशाब वगैरह में पिलाहट को कहा जाता है और इसको जिगर की खराबी समझा जाता है। हालांकि यरकान की बहुत सारी वजूहात ऐसी हैं जिनका जिगर की खराबी से कोई तल्लुक नहीं, यानी अगर किसी मरीज का जिगर 100% ठीक भी है तो इसको भी यरकान की अलामत हो सकती है। इसलिए यरकान की बुनियादी वजूहात के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और पूरा जो अमल यरकान की वजह होता है इसको भी समझना ज़रूरी होता है। नाज़रीन, बहुत सारी ऐसी वजूहात हैं जो जिगर के ठीक होने के बावजूद भी यरकान का बायस बन सकती हैं। नीज जिगर की सोजिश यानी हेपेटाइटिस और यरकान यानी जॉन्डिस दो अलग चीज़ें हैं और इसी तरह इनका इलाज भी मुख्तलिफ है। हमारे यहाँ अक्सर मरीज यरकान की अलामत के साथ अताई डॉक्टर्स के हाथ चढ़ जाते हैं जो इनके जिगर का इलाज करते रहते हैं, हालांकि इनका जिगर बिल्कुल ठीक होता है और मसला कहीं और होता है। इसी दौरान उनकी असल बीमारी बढ़ जाती है और फिर जब वो डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो बाज़ औक़ात इनकी बीमारी काबिल इलाज नहीं रहती और कई जिंदगियां इस गलत इलाज और जहालत की भीड़ चढ़ जाती हैं। इसी तरह हमारे यहाँ मेडिकली भी कुछ इस्तिलाहात हैं जो गलत इस्तेमाल की जाती हैं, यानी पीला यरकान और काला यरकान। ये पीला यरकान हेपेटाइटिस ए और डी को कहा जाता है और काला यरकान हेपेटाइटिस बी और सी को कहा जाता है। हालांकि इन दोनों हेपेटाइटिस में जो यरकान है वो पीला ही होता है और उसमें एक जैसी तकरीबन लामतें होती हैं, लेकिन चूँकि हेपेटाइटिस बी और सी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं हेपेटाइटिस ए और बी के मुकाबले में, इसलिए इनको काला यरकान कहा जाता है। बाकी यरकान की जो अलामात बाकी हैं हेपेटाइटिस की वो तकरीबन एक जैसी होती हैं। नाज़रीन, यरकान या जॉन्डिस जिसको हम कहते हैं, ये
ایک ہمارے جسم میں کیمیکل مادہ جس کو بلیروبن کہتے ہیں، اس کی مقدار جب جسم میں بڑھ جاتی ہے، باڈی میں اور خون میں نارمل مقدار سے زیادہ مقدار میں آ جاتا ہے، تو پھر اس صورتحال یا اس حالت کو یرقان کہا جاتا ہے۔ اور اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ جب خون میں بہت زیادہ اس کی مقدار بڑھ جاتی ہے تو خون کے رنگ میں بھی تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے اور یہ سرخ سے پیلا ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے یرقان کی علامت پیدا ہو جاتی ہے۔ خون میں اس کی مقدار 3 طرح سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ پہلی طرح سے جب خون میں یہ زیادہ مقدار میں بننا شروع ہو جائے تو اس کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے۔ یہ کیمیکل اصل میں خون کے سرخ ذرات کے ٹوٹنے کی وجہ سے بنتا ہے، اور نارملی یہ ہوتا ہے کہ جب RBCs یا سرخ ذرات اپنی 120 دن کی زندگی مکمل کر لیتے ہیں تو ان کی جگہ نئے RBCs لے لیتے ہیں اور پرانے ڈیڈ ہو کر میٹابولائز یعنی ٹوٹ جاتے ہیں۔ یہ مختلف قسم کے مراحل سے گزر کر بلی روبن میں تبدیل ہو جاتے ہیں اور بلی روبن جگر میں پہنچ جاتا ہے۔ اب کسی بھی وجہ سے اگر RBCs نارمل سے زیادہ ٹوٹنا شروع ہو جائیں تو بلی روبن خون میں زیادہ آنا شروع ہو جاتا ہے یا اس کی پروڈکشن زیادہ ہو جاتی ہے اور یرقان کی علامت ظاہر ہوتی ہے۔ اس کی وجوہات میں زیادہ تر ملیریا، وائرل انفیکشنز، ادویات، بلڈ کینسر یا سپلین کی اوور ایکٹیویٹی شامل ہیں۔ اب یہ ایسی وجوہات ہیں جو یرقان تو پیدا کرتی ہیں لیکن ان میں جگر بالکل نارمل ہوتا ہے۔ دوسری بڑی وجہ جگر اور پتا کی بیماریاں جن کی وجہ سے نارملی جو بلی روبن پیدا ہوتی ہے وہ پتے میں صحیح طرح سے خارج نہیں ہوتی۔ بلی روبن کو جگر میں پروسیس کر کے پتے میں بائل کی رطوبت کی شکل میں جمع کیا جاتا ہے اور پھر خوراک کے ہضم ہونے کے عمل میں یہ پتے کی رطوبت چھوٹی آنت میں خارج ہو کر کھانے میں مکس ہو جاتی ہے اور کھانے میں شامل کچھ اجزاء یعنی فیٹس وغیرہ کے ہاضمے میں مدد دیتی ہیں اور پخانے کے ساتھ جسم سے باہر خارج ہو جاتے ہیں۔ اب یہ ایسی بیماریاں ہیں جو جگر کو متاثر کرتی ہیں اور بلی روبن کے نارمل پروسیس ہونے میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہیں۔ اس صورت میں جب بلی روبن کی مقدار بڑھتی ہے اور یرقان ہوتا ہے تو پھر یہ جگر کی خرابی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ان میں زیادہ تر ہیپاٹائٹس، جگر کے کینسر، جگر کا سکڑنا یا سیروسس، حمل اور مختلف قسم کی ادویات شامل ہیں۔ تیسری بڑی وجہ یہ ہے کہ جب بلی روبن پروسیس ہو کر پتا میں چلی جائے اور وہاں سے آگے چھوٹی آنت میں نہ جا سکے تو پھر بھی یرقان ہو سکتا ہے، اور اس میں زیادہ تر پتے کی خرابی کی وجہ سے ہی یرقان ہوتا ہے۔ اس میں پتا کی نالی میں رکاوٹ، پتا میں پتھریاں، پتے کا کینسر، پتے یا لبلبا کی سوزش وغیرہ ایسی بیماریاں ہیں جس کی وجہ سے اس قسم کا یرقان ہو سکتا ہے۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو سے بہت زیادہ معلومات ملی ہوں گی، اور میرا مقصد ان ویڈیوز کو بنانے کا یہی ہے کہ عوام الناس کو بتاؤں کہ عطائی ڈاکٹرز کی بجائے کوالیفائڈ ڈاکٹر سے اپنے مسائل کے بارے میں مشورہ کریں۔ زندگی بہت قیمتی ہے اور اس کو کسی جاہل کے ہاتھوں مت گنوائیں۔ ناظرین، ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو برائے مہربانی اس کو شیئر کریں اور اس کو لائک بھی کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، اور اگر آپ آئندہ ایسی ہی معلومات بھری ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینک یو۔